जी, तो ईद कुर्बान की आमद है और हर किसी की कोशिश यही है कि वो अच्छा बैल लेकर आए, अच्छा बकरा लेकर आए और एक अच्छे जानवर के साथ अपनी ईद उल अज़हा को भरपूर तरीके से एंजॉय करे। और सबसे ज़्यादा तो हमने देखा है कि बच्चे बड़े एक्टिव हमें नज़र आते हैं, क्योंकि अभी भी वो देख रहे हैं मार्केट्स में या मोटरसाइकिल पर जाते हुए या गाड़ियों में जाते हुए कहीं ना कहीं कोई ना कोई व्यापारी अपने कुछ बकरे लेकर खड़ा हुआ होते, तो बच्चों की कोशिश होती है कि हम रुक जाएं यहीं पर और ज़रा बकरों का रेट मालूम हो जाए, ताकि अगर उनके वालिद साहब या उनके बड़े भाई जल्द ही कोई बकरा खरीद लें तो चलें 4-5 दिन या चले 1-1.5 हफ्ता उनको उसकी थोड़ी सी देखभाल का मौका भी मिल जाएगा। लेकिन इस बार थोड़ा सा एक चेंज फैक्टर आया है और हमने ये देखा है कि हुकूमत की तरफ से आवाम को ई कैटल मार्केट के सिलसिले में एक ऐप लॉन्च करके इंट्रोड्यूस करवाया जा रहा है। जी हाँ, अभी तक आपने बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स देखी होंगी जहाँ से आप जूते ऑर्डर कर लेते हैं, जहाँ से आप कपड़े ऑर्डर कर लेते हैं, मेकअप ऑर्डर कर लेते हैं, यहाँ तक कि खाने पीने का सामान तक ऑर्डर कर लेते हैं। लेकिन अब आप घर बैठे बैठे मुझे लगता है गाय, बकरे और ऊँट भी ऑर्डर कर सकेंगे। तो पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड की जानिब से फ्राहम करदा इस प्लेटफॉर्म के थ्रू जो शहरी हैं वो अपने घर बैठे ऑनलाइन तरीके से बकरा, गाय, ऊँट इजीली खरीद सकते हैं। इसी पर बात करते हैं। चेयरमैन पंजाब कैटल मार्केट इब्राहिम तारिक शफी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। इब्राहिम साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। इब्राहिम साहब, ये ऐप लॉन्च करने का ख्याल कैसे आया और इसका मकसद क्या है? ये ऐप मैंने इसके बारे में यूके में स्टडी किया था, फिर मैंने PITB को इसके अंदर इंगेज किया, फिर उनके ताउन से हमने 5-6 महीने लगा के इस पर काम करके किया। इसमें नादरा को हमने इन्वॉल्व किया ताकि लोगों के साथ फ्रॉड ना हो, बायर और सेलर का पता हो। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल किया है कि जो कंटेंट एनिमल का है वो जेन्युइन हो, काऊ और गोट और कैमल जिस तरह आपने जिक्र किया, ताकि किसी किस्म का लोगों के साथ फ्रॉड ना हो। ईमेल वेरिफिकेशन है, उसमें भी ज़रा लोगों को दिक्कत आ रही है, क्योंकि जो व्यापारी हैं उनको ईमेल आपको पता है बिल्कुल इतनी पता ही नहीं है। हाँ। तो उसके लिए आज मैंने PITB को कहा है कि आपको इसमें वे आउट बनाएं कि ईमेल रजिस्ट्रेशन के अलावा हो जाए, क्योंकि वन ईमेल रजिस्टर करते हैं तो OTP आ जाता है, ताकि हर चीज़ हमने तो की थी कि लोगों के लिए मतलब फुल प्रूफ कोई फ्रॉड ना हो। बिल्कुल। अब वो व्यापारी ऐसे, उनको अभी ट्रेनिंग नहीं है, शायद ईमेल उनके पास IDs नहीं है, तो उसके लिए अब हम आई थिंक मोबाइल फ़ोन पे ही कुछ करके, ताकि मैक्सिमम कंटेंट अपलोड हो और मैक्सिमम लोग मुस्तफ़ीद। तो अभी तो आपको पता है इट्स अ जर्नी, इंशाल्लाह बिल्कुल ये जस्ट स्टार्टेड, एक हफ्ते में और बेहतर हो जाएगा। अच्छा, तो अभी आपने कोई रिस्पांस देखा कुछ लोग के जिनको साथ आप लोग खुद इंटरेक्ट हुआ हो, जिनके अकाउंट्स आपने बनाए? अच्छा, अभी तक हज़ारों में डाउनलोड्स हो चुके हैं, लेकिन जैसे मैंने अर्ज़ किया ना कि अभी जो दिक्कत सबसे बड़ी आ रही है वो ये व्यापारियों का जो ईमेल एड्रेस ना होना है, हाँ। क्योंकि वो कंटेंट अपलोड करेंगे तो फिर वो रहते भी जिस तरह से दूर दहाड़ जिन देहाती इलाकों में, लेकिन हम उसका आज PITB को कह दिया हमने, इंशाल्लाह उसका भी हल निकल आएगा। लेकिन ये बड़ी अच्छी चीज़ है, देखें कि लोगों का कितना फ्यूल बचता है, बारिश हो जाए, अपना ईद उल अज़हा के करीब मानसून की भी प्रोडिक्शन है तो लोग ऑनलाइन ख़रीद सकते हैं। कैश ऑन डिलीवरी है, बायर और सेलर सोशल मीडिया पे इंटरेक्ट कर सकते हैं। ऑब्वियसली जब नंबर एक्सचेंज हो जाएंगे तो व्हाट्सएप पे या किसी भी चीज़ पे इंटरेक्ट कर सकते हैं, तो इस तरह करके और डॉक्यूमेंटेशन ऑफ इकोनॉमी है, डेटा भी आ जाएगा। और आपको पता है लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट का जो एक सॉफ्टवेयर है पाइट्स, उसके अंदर एनिमल का कलर, वेट, वो सब इसमें उसके साथ इंटीग्रेटेड है। तो इसको इस तरह करके हम लेकर चल रहे हैं। तो अभी तक कोई डेटा इकट्ठा हो सका कि यहाँ पे कितने जानवर जो हैं उनके हवाले से अपडेट किया जा रहा हो? मैंने आपको किया ना, अभी तक हज़ारों में लोग एप्लीकेशन डाउनलोड कर चुके हैं। अभी कंटेंट लगा हुआ है कुछ, बट अभी उसकी ट्रैफिक मजीद बढ़ेगी। ठीक है, वैसे आपने खुद प्रैक्टिकल करके देखा ये, किसी व्यापारी से बात की हो या कुछ किया हो, ताकि हमारी कोई भी एक कॉमन, हमारे हर डिवीजन में चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर्स हैं, दे आर इन लाइजन विद ऑल द व्यापारीज, और जो उनके प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, जैसे मैंने ईमेल का आपको बताया, इस तरह करके दे आर एंगेजिंग विद देम एंड होपफुली थिंग्स विल गेट बेटर। ये तो आपने व्यापारी वाली साइड बताया ना, बायर को क्या मसले आ सकते हैं? बायर को कोई मसला नहीं आएगा, क्योंकि जो वो देख रहे हैं वो उसको मिलेगा। सर, सबसे पहले तो बहस का मसला, चले आप मार्केट में खड़े हैं ना, बहस करने में थोड़ी सी आसानी हो जाती है। तो इस पे व्हाट्सएप पे हमने तो एक प्लेटफॉर्म मुहैया कर दिया है, लोगों के पास सेलर का नंबर होगा, दे कैन इंटरेक्ट ओवर सोशल मीडिया। तो वो कैसे होगा? क्योंकि हम मार्केट में जाते हैं ना, आप कहेंगे लाख में कहूंगी नहीं 17,000, कहूंगी नहीं 17,000। आप अपना ऐप के अंदर जो है ना वो फीचर सेट कर सकते हैं कि आपकी प्राइस रेंज क्या है। अच्छा, तो वो आई थिंक जब हमने तो एक मीडियम दे दिया लोगों को कि वो इस पे इंटरेक्ट कर लें और कर लें, तो जब लेट्स से
اس کو ایک سیلر کا بائر کو پسند آ جاتا ہے اس کا پروڈکٹ, فار انسٹنس گوٹ آ جاتی ہے, تو وہ اس کو میسج کرے گا, وہ میسج پہ دے کین کمیونیکیٹ, وہ ہو جائے گا. ہم نے تو ایک پلیٹ فارم مہیا کر دیا کہ یار آپ اس طرح بھی لے سکتے ہیں. ہم اس میں نیگوشیشنز میں پرائس بارگیننگ اور ان چیزوں میں تو نہیں گورنمنٹ کا کوئی لینا دینا. گورنمنٹ کا تو کام ہے ایک سہولت دینا, وہ ہم نے دے دی. نہیں وہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے, لیکن میں تو بائر کے حیثیت سے بات کر رہی ہوں. آپ نے تو اپلیکیشن لانچ کر دی, آپ نے مجھے کہا کہ ذریعہ 70 سے 80 ہزار کی کیٹیگری میں آپ نے ہمیں بتا دینا کہ میرا یہ چیز مجھے چاہیے. میں کام کروں گا نا, میں تمام ویپاریوں کو کہہ دیتا ہوں آپ کو تو 30% آف دے گا. ٹھیک ہے نا, چلے یہ بھی بیسٹ ہے کہ 30% آف مجھے مل جائے گا, لیکن ابھی پتہ نہیں نا کہ کتنے لوگ آتے ہیں اس کے اوپر ایپ پر نہیں ہے, لیکن اس میں تو میکسیمم لوگوں کا فائدہ ہونا چاہیے نا. اگر اب مجھے وہ 70,000 روپے میں وہ انہوں نے ایک پرائس نہیں دے دی ہوگی, اس کے بعد وہ دونوں کے پاس جب ایک دوسرے کا کانٹیکٹ آ جائے گا then they can do whatever they want to. اور پھر اگر اس میں یہ ہو جائے کہ بیوپاری گھر پہ بکرا لے کر آ گیا ہے اور ساس ہی میری کہہ دیں کہ نہیں یہ بکرا تو ہمیں سمجھ ہی نہیں آ رہا, تو پھر کیا کریں, بندہ وہاں پہ تو گیا. دیکھیں اگر نہیں آیا تو واپس لے جائے گا, لیکن وی شوڈ جتنی اسکریننگ ہو چکی ہوگی اور جتنی کمیونیکیشن ہو چکی ہوگی, مجھے لگتا ہے بہت 2% چانس ہے اس چیز کا ہونے کا. اچھا دوسرا مجھے یہ بتائیے گا, آپ نے کہا نا کہ آپ نے باہر میں کہ یہ معاملات دیکھے, اس کے بعد آپ نے یہ فیل کیا کہ ہاں پاکستان میں بھی اس قسم کی ایپ کا ہونا بہت ضروری ہے. سر مین وائل ایپ تو چھوڑیے, میرا لاسٹ ایئر بھی جب جانے کا اتفاق ہوا تھا مویشی منڈی. اچھا, اس لیے تو ہم نے یہ ایپ ڈاؤن لوڈ کی کہ بچے خواتین بیچارے گرمی میں وہاں جائیں, اس سے بہتر نہیں ہے کہ 1 کلک پہ دے کین بائی. نہیں آپ کی بات بالکل درست ہے. ابھی تو ہم دیکھیں گے جب تک ہم استعمال نہیں کریں گے ہم اس ایپ کے بارے میں یہ نہیں کہہ سکتے کہ کتنی بری ہے یا یہ مسائل ہیں وہ مسائل. استعمال کر کے ہی پتہ چلے گا کہ یہ مسائل ہو سکتے ہیں تو ان کو بھی مزید سارٹ کیا جا سکے. اس بار جو پنجاب کے اندر لگنے جا رہی ہے کیٹل مارکیٹ, اسپیشلی اگر ہم لاہور کی بات کریں تو کتنے بڑے پیمانے پر لگنے جا رہی ہے؟ کیٹل مارکیٹس شاہپور کانجرا میں لگ رہی ہیں, پورے پنجاب میں بڑی بڑی کیٹل مارکیٹس لگ رہی ہیں, اور اس میں تمام تر لوگوں کو سہولیات دینے کے لیے بھی ہم نے اپنے تمام ڈپارٹمنٹس کو کہہ دیا ہے صفائی کا نظام ہوگا, ٹھنڈا پانی لوگوں کو ملے گا, اپنا ٹریفک کا نظام بہتر ہوگا, لا اینڈ آرڈر سچویشن کے لیے پولیس کو بھی کہہ دیا ہے اپنا, اس کے لیے جانوروں کی دیکھ بھال کے لیے بھی سارے انتظامات. جانوروں کی دیکھ بھال کا معاملہ آپ نے کہا نا, اینیمل سیفٹی جس کو آپ کہتے ہیں. سوال یہ کہ نا ابراہیم صاحب ابھی بھی نا مطلب کچھ دوستوں سے عزیزوں سے بات ہوئی, لوگوں کی نا گرمی اتنی ہے بکرے بھی مر رہے ہیں. جی ہاں, تو کیونکہ بکرا گائے کی نسبت تھوڑا سا ذرا ایک کمزور چھوٹا سا جانور ہوتا ہے, تو ہم انتظام کر رہے ہیں کہ تھوڑے بہت ٹینٹس میں اس طرح کہ ٹیمپریچر کولرز وغیرہ رکھے, واٹر کولرز بھی رکھ رہے ہیں تاکہ لوگوں کو جو بیپاری ہیں ان کے لیے سہولیات دی جائیں. اور جہاں تک گرمی کی بات ہے وہ تو ڈیفینیٹلی ہے. اب اس کے لیے انشاءاللہ اگلے سال ہم نئی کیٹل مارکیٹس بنانے جا رہے ہیں جس کے اندر کوارنٹین زونز, شیڈز بہتر, تاکہ لوگوں ٹیمپریچر, تاکہ یہ جو ایکسپورٹ کے انگریڈینٹس ہیں یہ ہم لوگ پورے کر کے دے سکیں. 14 بلین کا اس سال ہمارا اس وقت آج پڑا ہے, پچھلے سال ہمارے پاس 5 بلین, اس سال ہم نے ڈبل آکشن کی ہے. پاکستان کی ہسٹری میں پہلی بار 10 بلین کی جو ہے آکشنز ہوئی ہیں ٹرانسپیرنٹ طریقے سے. یہ میں کوئی آپ کو الف لیلا کی کہانی نہیں سنا رہا, یہ ایک ہسٹورک ہے, اور اس وقت کمپنی مطلب یہ ڈبل ہو گیا ہے بیسکلی پچھلے 1 سال میں. یہ کہنا آسان ہے کہ ڈبل ہو گیا ہے, تو کمپنی کا ریونیو آج 14 ارب پہ, اگلے سال تک یہ 25 ارب پہ چلی جائے گی کمپنی.